बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी डेवलपमेंट, अमेरिका ने एक अहम तरीन मुल्क के दारुल हुकूमत पर खौफनाक हमला कर दिया है। इस हमले के बाद जगह जगह पर तबाही के मनाजर हैं और इस वक्त नाज़रीन चाइना, रूस और ईरान जो है उसके सब्र का पैमाना भी लबरेज हो गया है। एक बहुत ही खौफनाक जंग शुरू हो गई है, जबकि रूसी हुकाम ने अमेरिका के रूसी सदर को मारने के जो सबूत हैं वो भी पेश कर दिए हैं। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो अमेरिका है पहले वियतनाम के ऊपर हमला किया, उसके बाद अफगानिस्तान के ऊपर हमला किया, इराक पर हमला किया, ईरान पर हमला किया। यानी मजमूई तौर पे आप देखें तो अमेरिका जो है वो जहां पे दिल चाहता है वहां पे दंदनाता हुआ घुस जाता है और वहां पे तबाही और बर्बादी मचा देता है। अब रिसेंटली नाज़रीन वेनेजुएला के साथ जो है वो अमेरिका का जो है वो क्लैश चल रहा था और वजह वही कि जो वेनेजुएला जो है वो वहां पे इनकी मर्जी की रजीम मौजूद नहीं है और जो वहां पे मौजूद सदर हैं उनको उनके ताल्लुकात जो हैं ईरान के साथ, चाइना के साथ और रशिया के साथ बड़े मजबूत है और अमेरिका नहीं चाहता कि ये जो ताल्लुकात हैं ये आगे बढ़ें और इसीलिए अमेरिका ने कहा जी कि फौरी तौर पर ये रजीम हमने चेंज करनी है और ख़ुद अमेरिका ने इस बात का इकरार किया कि हम दुनिया के अंदर रजीम चेंज करवाते हैं। और ईरान के अंदर भी यही अभी रिसेंटली कोशिश की गई जिसमें अमेरिका ने कहा जी कि ईरान में प्रोटेस्टर्स के ऊपर अगर अटैक हुआ तो हम वहाँ पे हमला कर देंगे। यानी आप किसी भी मुल्क की दाखिली खुद मुख्तारी का जो है वो बिल्कुल भी कोई ख्याल नहीं रखते। अब नाज़रीन हुआ यह है कि जो वेनेजुएला का दारुल हुकूमत है कारारास, वहाँ पर फ्रांसिस्को डी मिरांडो ये एक उनका एयरपोर्ट है और इनके दारुल हुकूमत है ये कारारास और वहाँ पर नाज़रीन आज जो है अमेरिका के जो हेलीकॉप्टर्स हैं उनकी परवाज़ें देखी गई और खौफनाक धमाके जो है वो सुनाई दिए हैं। और नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि तकरीबन 6 मुकामात ऐसे हैं जहाँ पर धुएं के बादल जो है वो उठ रहे हैं और वहाँ पे खौफनाक तबाही जो है वो रिपोर्ट हुई है। इस वक्त नाज़रीन अमेरिका ने वेनेजुएला के दारुल हुकूमत पर हमला कर दिया है। इस हमले के हवाले से अभी तक तफसीलात जो हैं वो डिटेल में भी कि जब तक ये वीडियो आप तक पहुँच चुकी हो तो उस वक्त तक काफ़ी ज़्यादा डिटेल आ चुकी हो, लेकिन अभी रिसेंटली जो अटैक हुआ है इस हमले के अंदर जो चिनोक हेलीकॉप्टर्स हैं ये चिनोक CH-47 ये नाज़रीन ऐसे हेलीकॉप्टर्स हैं जो कि मिलिट्री ट्रांसपोर्टेशन और इमदादी सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो ये हेलीकॉप्टर इस वक्त वेनेजुएला का जो दारुल हुकूमत है वहाँ पे परवाज़ कर रहे हैं और वहाँ पे जगह जगह पर धमाकों की आवाज़ें आ रही हैं और इस वक्त बताया जा रहा है कि काफ़ी तशवीशनाक सूरत हाल है। एम्बुलेंसेस की आवाज़ें जो हैं वो सुनाई दे रही हैं और इस वक्त अमेरिका ने एक और मुल्क के ऊपर हमला कर दिया है। नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि सिर्फ वेनेजुएला अकेला नहीं है, वहाँ पर चाइना जो है उसके बड़े करीबी ताल्लुकात हैं। अभी चंद दिन पहले अमेरिका ने चाइना का एक जो ऑयल टैंकर है उसको इन्होंने पकड़ लिया था और फिर उसके बाद चाइना जो है उसकी जानिब से बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल दिया गया था। अब नाज़रीन जो रशिया है उसके भी वेनेजुएला के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और वेनेजुएला जो है ईरान के साथ उसके बड़े करीबी ताल्लुकात हैं और ईरान के जो मिलिट्री है वो भी वहाँ पे डिप्लॉयड है और मिसाइल और ड्रोन्स जो है वो मुश्तरका ड्रोन साजी के हवाले से इनके मुआहदे भी मौजूद हैं। तो दूसरे लफ्ज़ों में आप यूँ कहिए कि ये एक ऐसा पॉइंट है जो वेनेजुएला है और सिर्फ अमेरिका से नाज़रीन ये 1800 किलोमीटर दूर है और ईरान के जो ड्रोन्स हैं वो ड्रोन्स इस वक्त 2000 किलोमीटर दूर तक जाके टारगेट्स को हिट करने की सलाहियत रखते हैं जो कि वेनेजुएला के पास मौजूद है। अभी रिसेंट डेज के अंदर चाइना और रशिया ने भी अपने तबाहकुन हथियार जो हैं वो वेनेजुएला को दिए हैं और उन्होंने बार बार अमेरिका को वार्न किया कि वो वेनेजुएला के मामलात से पीछे रहे, लेकिन नाज़रीन अमेरिका ने बिलाखिर वहाँ पर हमला कर दिया है। दूसरी जानिब नाज़रीन अमेरिका और रशिया के भी सींग फंस चुके हैं। आज
جو رشین حکام ہے، پہلے تو انہوں نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ بتایا کہ جی حملہ ہوا ہے، اور اب جو کہ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی رہائش گاہ کے اوپر ایک اٹیک ہوا جس میں 91 ڈرونز کا استعمال کیا گیا، وہ سارے کے سارے ڈرونز جو ہیں رشین ایئر ڈیفنس سسٹم نے تباہ کر دیا۔ اس کے بعد ایک انڈیویجول ڈرون جو ہے تقریباً 6 کلو گرام دھماکہ خیز مواد لے کر وہ اس کے قریب جو ہے وہ تباہ کیا گیا۔ تو 2 اٹیمپٹس ہوئی ہیں پریزیڈنٹ پوٹن کو ہٹ کرنے کی، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اب یہ پلاننگ چل رہی ہے کہ جو پوٹن ہے ان کو کسی طریقے سے راستے سے ہٹایا جائے، کیونکہ یہ عالمی طاقتوں کے لیے ایک بڑا خطرہ جو ہے وہ عالمی طاقتیں ان کو دیکھتی، خاص طور پہ یورپ اور امریکہ۔ اب ناظرین، ولادیمیر پوٹن جو ہے اس کی ٹیم جو ہے اس نے امریکن سے ملاقات کی ہے، اور ملاقات کر کے انہوں نے ایویڈنس اور اس ڈرون کا جو تباہ کیے گئے ہیں اس کا ایک ٹکڑا جو ہے وہ ان کے حوالے کیا ہے۔ دوسرے لفظوں میں انہوں نے یہ ایویڈنس ان کو دیا اور بتایا ہے کہ یہ ہے تمہاری اوقات اور یہ کچھ تم کر رہے ہو، یعنی وہ ڈرون کا ٹکڑا ان کو دینے کا مقصد یہ تھا کہ وہ امریکن ڈرونز تھے جو کہ دیے گئے، اور چاہے امریکن ڈرون کے ذریعے اٹیک کیا گیا ہے، چاہے امریکہ جو ہے وہ ڈائریکٹ اس کے اندر انوالو ہے۔ بہرحال رشیا نے واضح طور پہ میسج دے دیا ہے کہ ہم ذمہ داران کو چھوڑیں گے نہیں۔ اب ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا وینزویلا ایک ایسا میدان جنگ بن چکا ہے کہ جہاں پر چائنا، رشیا اور ایران، یہ 3 ملک جو ہیں وہ امریکہ کے خلاف جو ہے وہاں پہ جنگ لڑیں گے؟ اور دوسری جانب ناظرین، اس وقت صورتحال جو ہے وہ کافی زیادہ وہاں پہ تشویشناک بتائی جا رہی ہے، معاملات کافی زیادہ آؤٹ آف کنٹرول ہو رہے ہیں۔ جو امریکن جنگی بحری بیڑا ہے وہ بھی جو آپ کو پتا ہے کیریبین سی کے اندر موجود ہے، اور ان کی جانب سے پہلے بھی جو امریکن نیوی ہے اس کی جانب سے کچھ سٹرائکس کی گئی ہیں، لیکن اس میں ناظرین ابھی ریسنٹلی انہوں نے جو وہاں پہ آئل ٹینکر ہیں ان کو اس پاداش میں جو ہے وہ ہٹ کیا کہ اس کے اوپر منشیات لدی ہوئی تھی، اور ابھی تک ناظرین جو امریکہ نے جو وینزویلا کے جہاز ہٹ کیے ہیں اور دیگر ممالک سے تعلق رکھنے والے، اس میں تقریباً 74 افراد مارے جا چکے ہیں، اور اسی وجہ سے جو برطانیہ ہے اس نے ان کے ساتھ جو میری ٹائم انٹیلیجنس شیئرنگ ہے اس کے حوالے سے ہاتھ پیچھے کھینچ لیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ اٹیک کریں، اور اٹیک کر کے تو آپ منشیات کو پکڑیں یا جہاز کو سیز کرتے ہیں، آپ حملہ کرتے ہیں اس کے اوپر، جہاز کے اوپر، اور تباہ کر دیتے ہیں۔ حملہ اس میں کتنا مارا جاتا ہے اس سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو برطانیہ نے ان کے ساتھ جو میری ٹائم سیکیورٹی انٹیلیجنس شیئرنگ ہے اس کا معاہدہ جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ کینسل کر دیا ہے اسی وجہ سے۔ اور اب جو ہے ناظرین وہاں پہ چائنا، رشیا اور ایران اب جو ہے وہ میدان سج چکا ہے۔ امریکہ اس وقت ایک ایسی دلدل میں پھنس چکا ہے جو کہ بالکل اس کے پہلے تو امریکہ کی یہ ہوتا ہے بڑی دور جا کے یہ جنگ لڑتا ہے، لیکن ابھی یہ تقریباً 1800 کلومیٹر دور ہے واشنگٹن سے، اور وہاں سے ایزیلی میزائلز اور اس کے بعد جو ڈرونز ہیں وہ وہاں پہ جا کے ایزیلی ہٹ کر سکتے ہیں امریکن سٹیٹس کو۔ اور پہلے بھی جو وینزویلا ہے اس نے وارن کیا تھا اگر امریکہ باز نہیں آیا تو پھر اس سے آڑے ہاتھوں نمٹا جائے گا۔ ایران جو ہے وہ اپنے اگلے پچھلے بدلے چکانے کے لیے بھی یہاں پہ موجود ہے، اور رشیا بھی چاہتا ہے کہ اپنے سے دور جو ہے وہ اپنے طاقتور دشمن کو انگیج کر کے وہاں پہ اسے جو ہے وہ تھکا دیا جائے۔ یہی کچھ جو ہے وہ چائنا بھی چاہتا ہے کہ ساؤتھ چائنا سی کے پانیوں میں آنے کی بجائے امریکہ کو یہاں پہ انگیج کیا جائے۔ اور اس وقت ناظرین وینزویلا جو ہے ایسا میدان جنگ بن چکا ہے جو کہ 4 بڑی طاقتوں اور اس کے علاوہ جو نجی طاقتیں ہیں، جو مطلب چھوٹی چھوٹی طاقتیں ہیں، وہ ان کے ساتھ الگ سے منسلک ہیں۔ تو اب جو ہے وہ آنے والے دنوں کے اندر ناظرین ان کے لیے مسائل بننے جا رہے ہیں۔ اور دوسری جانب ناظرین جو گوانتانا موبے ہے، آپ کو پتا ہے کہ وہ وینزویلا کے ساتھ کھڑا ہے، اور اسی طرح سے کچھ دیگر ممالک ہیں وہ امریکہ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو وہاں پہ بھی آپ یوں کہہ لیجئے کہ کچھ غیر معمولی وہاں سے بھی جواب امریکہ کو مل سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔